اس نے تو ابھی یہ داستان نہیں لکھنی، اس باب کو کون لکھے گا جو ادھورا ہے، ابھی نہیں ہوا پورا ہے، تو اب کیسے لکھا جائے؟ تو کہنے والے نے کہا کتاب عشق دو بابست، کربلا دمشق، یکیرا حسین رقم کرد دیگریرا زینب۔ ایک باب امام حسین نے اپنے خون سے لکھا اور دوسرا باب سیدہ زینب بنت علی نے اپنی صدا سے لکھا، اپنے آنسو سے لکھا، اپنی بہادری سے لکھا، اپنی شجاعت سے لکھا۔ امام حسین نے کنبہ مدینے سے اٹھایا، کربلا تک پہنچایا، اور سیدہ زینب نے عورت ہو کر بچا ہوا کنبہ یہاں سے اٹھایا، دمشق سے ہوتے ہوئے مدینے تک پہنچایا۔ آپ نے غور فرمایا، بھائی لایا اور بہن نے پھر وہیں پہنچایا، کردار دو بنے، ایک بھائی کا کردار ہے، ایک بہن کا کردار ہے۔ لیکن اگر آپ بیدار ہیں تھوڑی دیر کے لیے دماغ پہ زور دیں کہ کردار پہلا سوکھا ہے یا بعد والا۔ اب جو 10ویں تک معاملہ ہوا اس وقت تک تو بھائی بھی کھڑے تھے، بھتیجے بھی کھڑے تھے، بھانجے بھی کھڑے تھے، اور بڑے زور آور جوان موجود تھے۔ لیکن جب بی بی کے ذمے کام لگا، نہ بھائی رہے، نہ بھتیجے رہے، نہ بیٹے رہے، شجر کی ٹہنیاں کٹ چکی، پھول سارے مسلے گئے، چھتیں گر گئیں، ستون ٹوٹ گئے، چاروں طرف دھوپ ہی دھوپ تھی، اور اوپر دن کا اجالا نہیں، رات کالی رات ہے۔ آپ بتائیں جس ماں کا ایک بیٹا بے گورو کفن پڑا ہو، دشمنوں کے نرغے میں ماں وہاں موجود ہو، اس کا کلیجہ ویسے پھٹ جاتا ہے، لیکن اس بی بی کا تصور کریں کہ 2 بیٹے تھے، دونوں کٹ کے وہ پڑے ہیں، اوپر دشمنوں کا نرغہ ہے، دشمن بھی دنیا کا کمینہ ترین دشمن ہے۔ دشمن ہو، اگر دشمن دانا ہو پھر بھی کچھ ہوتا ہے، لیکن دشمن بھی ہو اور ہو بھی کمینہ، ہو بھی نیچ گندا پیچ، تے نیچاں دی اشنائی کونوں، تے فیض کسے نہیں پایا، کہ کرتے انگور چڑھایا، ہر گچھا زخمایا۔ رات ہوئی، میں نے امام طبری کے حوالے سے عرض کیا تھا کہ نیچ ایسے ایک طرف خیموں کو آگ لگائی، دوسری طرف رسول اللہ کی بیٹیوں کو لوٹا، تیسری طرف لاشوں کے اوپر گھوڑے دوڑائے گئے، جو شہید تھے ان کی لاشوں پہ اتنی گھوڑے دوڑائے کہ ان کا بند توڑ ڈالا، سند توڑ ڈالا، مٹی اڑتی رہی اور کپڑے نوچ کے لیے جاتے تھے۔ اب ایک طرف یہ عالم، دوسری طرف کالی رات کا کالا سایہ، کوئی بھی تو نہیں آیا۔ بزرگ فرماتے ہیں کہ سیدہ زینب، اب ایک طرف جناب سیدہ سکینہ جیسی بیٹیاں،
इमाम आली मकाम की बच्चियां जिन का आंचल न देखा महो मेहर ने, उस रिदाए नजाहत पे लाखों सलाम। जिनके घर जिब्रील नहीं आते थे, शर्माते थे, आज उम्मत ने उन बीबियों की इज्जत नामूस के साथ ये किया, लूट लाट के उनको कैदी बना लिया। वो कैदी तो काफरों को बनाया जाता है, इन नीचू ने नबी की औलाद को क्या समझा क्या जाना। बीबियां कैदी बना दी गई। इमाम ज़ैनुल आबिदीन बीमार, चलने से लाचार, उनके हाथों में जंजीरें डाल दी गई, गले के अंदर गट डाल दिए गए, तोक डाल दिए गए। गोया के एक दुश्मन की फौज थी जिसने तौहीन की हद कर दी, तजलील की हद कर दी। अब ये हालत ये है, ऊपर रात पड़ गई है। अब एक बीबी है ज़ैनुल आबिदीन का पहरा दे, हजरत सैयदा फातिमा। बेटी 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 होती है, बेटी छोटी हो या बड़ी हो, और जब चारों तरफ दरिंदों का भट्ट हो, वहशी दरिंदे हों, और बाप अकेला भी खड़ा हो तो कलेजा दहलता है, लेकिन यहां तो बाप वो है, सर वो है। एक जवान औरत है जिसने लाशों के भी पहरे देने हैं, जिसने मोहम्मद अरबी की बेटियों की इज्जत के भी पहरे देने हैं। जूं जूं रात ढलती गई, हवा चलती गई, और वो वहशी दरिंदे जिनकी आजकल कुछ मुल्ला वकालत करते हैं यजीद ऐसा था, ओए बदनसीबो, अगर तुम्हारे घर को कोई लूटे, तुम्हारे कुंबे को कोई उजाड़े, फिर मैं पूछूं तुम्हारी तारीख क्या कहती है, तुम कितने बड़े मुहक्किक हो। लेकिन ये भी शैतान के बंदे हैं, ये भी गंदगी के पलंदे हैं, इनके यही शैतानी धंधे हैं, ये भी यजीद पलीद की तरह गंदे हैं। इनकी तालीम की तरफ न जाया करो। अगर इल्म से कोई निजात पाता तो शैतान के गले में तौक लानत का कभी ना। ये भी शैतानी सोच रखते हैं, ये भी पलीद अप्रोच रखते हैं। शुक्र है खुदा का हमें गुलाम बनाया मुस्तफा का। अब रात ढली और कहने वाले ने हक अदा किया। उसने कहा, लोगों देखो ये कौन है। बीबी ने जो बची खुची चादरें थी लपेट समेट के, उधर कलेजा फटे, उधर आंखों में आंसू की बजाय खून बहे, उधर बेटों की लाशें पुकारे, उधर भतीजे हैं, भतीजा भी एक नहीं भतीजों की भी कतार है, और इधर मिट्टी और खून में मिला जन्नतियों का सरदार है। एक भाई का लाशा कम है और यहां तो पूरा कुंबा मिट्टी में अटा हुआ है, जिगर फटा हुआ है। लेकिन बीबी ने हौसला करके, कोई नहीं तो हम ही सही, उसने तलवार जुल्फ़िकार हजरत इमाम हुसैन वाली संभाली, हाथ में पकड़ी और अपने सीने पे पत्थर बांध कर उसने कहा, रात जैसे भी कटे काटनी तो है। उस बीबी ने, कहते हैं, तलवार को उठाया, कभी बीबियों की तरफ आए और उधर कभी सिसकियां निकले हजरत शहरबानों की, जो तख्त बख्त छोड़ के फक्र की दुनिया में आई थी, जिसकी लौट गई सारी कमाई थी। याद रखो, आंखों पे रोने के ऊपर ना कोई पाबंदी